पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की क़यादत ये कभी नहीं कहेगी कि आप इंतकामी कार्रवाइयाँ करें। ये बर्बरियत जुल्म आमरों के दौर में शुरू हुआ था, जो उसका तसलसल लिए हुए पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चंद ऐसे अशखास हैं जो इंतकामी कार्रवाइयों के आग में आवाम को झोंक रहे हैं। एक ऐसी कहानी जो आप सुनकर हैरान रह जाएंगे कि इंतकाम भी ऐसा मुशर्रफ का दौर नहीं, ज़िया-उल-हक का दौर नहीं, नवाज शरीफ का दौर नहीं, लेकिन सिंध में जमहूरियत की दावेदार पाकिस्तान पीपल्स पार्टी एक ऐसे शख्स को गिरफ्तार करवाया। आप हैरान रह जाएंगे कि आखिर अली हसन जरदारी जो मिनिस्टर हैं और एमपीए भी हैं साकरों से, उसकी क्या भला दुश्मनी एक मल पहलवान से, क्या दुश्मनी एक जो सिंध के अलकाब से नवाजा गया है कि रुस्तम सिंध है। उसी पर मबनी आज एक रिपोर्ट आपके साथ शेयर करूंगा और आप सुनकर आपके साथ नहीं 14 सबक रोशन हो जाएंगे। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें, बेल आइकन के बटन को दबाएं, शेयर करें, कमेंट्स दें, अपनी राय से मुझे ज़रूर आगाह करें। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं लियाकत राज पर, आप देख रहे हैं लियाकत राज पर ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। दोस्तों, आज गुफ्तगू होगी कि मीरपुर साकरो का इलाका है गुलामुल्लाह शाह और गुलामुल्लाह शाह से ताल्लुक़ रखते हैं मल पहलवान और उसे रुस्तम सिंध कहा जाता है सैयद अयाज अली शाह बुखारी, जिनका जो नागार्नी सैयद के जो नाम से जाना जाता है। उनका ताल्लुक़ सैयद जुमन शाह के ख़ानदान से है और वो मशहूर और मारूफ ख़ानदान है। उन्हें गिरफ्तार किया गया है 2 मुकदमात में। एक सुल्तानी गवाह बनाकर तकरीबन उस पर जो है FIR नंबर 55 2024 में जो नाम था वो चार्जशीट में जो है वो नाम उनका दर्ज करवाया गया। चार्जशीट में नाम दर्ज करवाने के बाद SHO गार्डों को कहा गया कि आप सैयद अयाज शाह को ठोक दो एक और मुकदमे में और उस पर मुकदमा बनवाओ डकैती का। अब एक मल पहलवान जिसे सिंध जानती है, अयाज शाह बुखारी, जो रुस्तम सिंध के अलकाब से नवाजा गया है, उसका डकैती से क्या ताल्लुक। एक पढ़ा लिखा नौजवान, आपको नाज़रीन एक बात बता दूं, जिस अम्बशीदी ने अंग्रेज़ों के साथ मुकाबला किया था, उसी अयाज शाह बुखारी जिसका गुलामुल्लाह ठट्टा डिस्ट्रिक्ट से ताल्लुक़ है, वो इंतकाम का निशाना बना है। उसी के जो है वो पड़ोसी है और वो पढ़ा लिखा नौजवान है। ऐसा नहीं है कि कोई मौजूदा जो वज़ीर है ये वो नहीं है, जो अली हसन जरदारी की तरह नहीं है कि वो फ़ोन पर किसी से कहे कि ये किसका नंबर है, उसी का नाम बताओ तो उसके बाद वो बताता है कि ये फला आदमी है। तो उस तरह नहीं है, ये पढ़ा लिखा है, मल पहलवान है। पहले तो इंतकाम इससे ये किया गया, मैं आपको आगे बताता हूँ कि इसका कसूर है क्या। पहले तो इस पर जो है वो तकरीबन घोड़ाबारी, ठट्टा डिस्ट्रिक्ट, सिजावल, बल्कि सिंध के मुख्तलिफ अजला में जितने भी मेले मलाकड़े हो रहे थे या दरगाहों पर जो उर्स मुबारक हो रहे थे, उसमें उन पर पाबंदी आयद की गई थी कि आप मल मुकाबले में हिस्सा नहीं लेंगे। तो अयाज शाह हैरान रह गए कि भाई मैं क्यों नहीं हिस्सा लूँगा, आखिर मेरा कसूर है क्या, मुझे कसूर तो बताओ। कहा कि आप मल मुकाबले में हिस्सा नहीं लेंगे। अनाउंसमेंट कर रहा था तो उस पर ये मुकदमा पहले नहीं, FIR में नाम नहीं है, लेकिन चार्जशीट में सुल्तानी गवाह बना कर अयाज शाह को उसमें जो है वो गिरफ्तार करवाया। उस शाह साहब ने ज़मानत करवाई। ज़मानत करवाने के बाद हाई कोर्ट से रुजू किया, ज़मानत करवाई और सेशन कोर्ट में वो पेश हुए। पेश होने के बाद वहाँ पर उनकी ज़मानत मनसूख हो गई। ज़मानत मनसूख होने के बाद यकीन करें कि ठट्टा डिस्ट्रिक्ट की मुकम्मल पुलिस वहाँ पर आ गई और वहाँ से अयाज शाह बुखारी को, जो रुस्तम सिंध है, मल पहलवान है, पढ़ा लिखा नौजवान है, उसको गिरफ्तार करके ले जाती है। गिरफ्तार करने से कबल वो अपने 2 वकला हैं, जिनमें शाह ज़मान जुनेजो और अली हसन मला, उनके ज़रिए से
قوم کو پیغام دیتا ہے کہ بھائیو میرا قصور پتہ ہے کیا ہے؟ میں نے تو 2022 کے جو الیکشن ہو رہے تھے لوکل باڈیز کے، اس میں حصہ لیا تھا UC غلام اللہ سے، لیکن ریگنگ کے یہ ماہر ہیں، ریگنگ کر کے مجھے ہرایا گیا۔ کوئی فکر نہیں، آپ نے ہزاروں ووٹ مجھے دیے، اس بات کی خوشی ہوئی۔ وہ آزاد طور پر مقابلہ کیا، اس نے جو ہے وہ تقریباً 76 PS ہے ساکروں کی، اس میں جو ہے وہ 2024 کے انتخابات میں علی حسن زرداری سے اس نے مقابلہ کیا۔ اس نوجوان کی ہمت تو دیکھیں کہ ایک جو دعویٰ کر رہا تھا کہ ساکروں سے میرا مقابلہ کوئی کرے گا نہیں، ساکروں سے میں اناپوز انڈیپینڈنٹ جو ہے وہ جیت جاؤں گا اور میرا مقابلہ کرنے والا نہیں ہے، لیکن اس رستم سندھ مل پہلوان ایاز شاہ بخاری نے کہا کہ نہیں، تیرے ساتھ میرا ٹاکرا ضرور ہوگا۔ ٹاکرا ایسا ہوا کہ وہ ایک اننون پرسن آدمی تقریباً 9 سے 10,000 ووٹ لینے میں کامیاب ہو جاتا ہے۔ یہ بڑی بات ہے کہ 9 سے 10,000 ووٹ لینے میں کامیاب شخص کو بالآخر پیپلز پارٹی کے جو MP ہیں اور وزیر کے ہے موجودہ علی حسن زرداری، اس نے گرفتار کروایا۔ حمید پور ہے جو ہے وہاں کے جو ہے کرتا دھرتا، اس کا ہاتھ تھا، اور دوسرا جو ترجمان ہے محسن ہاؤس، یہ محسن ہاؤس علی حسن زرداری کے بیٹے کا نام پہ ہاؤس بنا ہوا ہے، وہاں پر اس کے شاہنواز لوہار نے کلیدی کردار ادا کیا۔ چمچوں کی تو باہر ہوتی ہے، کیسا ہی آپ کو گالیاں دے رہا ہے، شاہ صاحب آپ کے خلاف پتہ نہیں کیا کیا کہہ رہا ہے، لیکن میں جرت کو سلام کرتا ہوں اس ایاز شاہ بخاری جو رستم سندھ ہے، اس نے کہا وہی طریقے اپنایا، اختیار کیا، اسی جو ہے وہ ڈائری اسماعیل والا، اور کہا کہ میں سید ہوں، آل رسول ہوں، یہ اگر آپ انتقام کاروائیاں کریں گے تو مجھ سے یہ لیں گے۔ اس نے اتنی حد تک جو ہے وہ کہتے ہیں کہ تنگ آید جنگ آید، یہ بڑے بھی کہتے ہیں کہ جب بندہ تنگ آ جاتا ہے تو جنگ کرتا ہے۔ تو جب مشرف دور میں ان کے اوپر جو ہے وہ پانی چوری کے مقدمے بن رہے تھے تو یقین مانے کہ میں ایز صاحب ہی دکھ ہو رہا تھا کہ یار پیپلز پارٹی کے خلاف اتنی انتقامی کارروائیاں ہو رہی ہیں، جب خود پیپلز پارٹی کے یہ اس طرح کے لوگ جو پارٹی کو بدنام کریں، شاید یہ اس کی فریال تالپور صاحبہ کو پتہ نہ ہو، آصف علی زرداری کو پتہ نہ ہو، بلاول بھٹو زرداری کو پتہ نہ ہو۔ پہلے تو شیرازی انتقامی کارروائیاں کرتے تھے، اعجاز شیرازی، شفقت شاہ کرتے تھے، ایاز شاہ کرتے تھے، لیکن ان کی جو انتقامی کارروائیاں وہ ختم ہو گئی۔ صادق میمن کی انتقامی کارروائیاں ختم ہو گئی، محمد علی ملکانی کی انتقامی کارروائیاں ختم ہو گئی۔ اب علی حسن زرداری انتقامی کارروائیوں پر اترا ہے اور انتقامی کارروائیاں لے رہے ہیں ایک مل پہلوان سے۔ شرم اور ڈوب مرنے کا مقام تو پولیس کے لیے ہے، جہاں پر جو ہے گاڑوں کے SHO جو ہے وہ حمید رودنانی نے جو ہے وہ دیر تک نہیں لگائی، اور شاہ صاحب گرفتار ہوا ہے، سیشن کورٹ سے گرفتار کیا گیا ہے اسے وہاں سے، اور خود اس نے گرفتاری دی ہے، لیکن اس کے بعد اس پر دوسری FIR جو ہے وہ درج کر دی گئی ہے، اس پر جو ہے وہ 23(1) کی FIR کاٹی گئی ہے، اس میں ریپیٹر اور 1 لاکھ کیش جو ہے وہ برآمدگی دکھائی گئی ہے، اور دوسرے مقدمے میں اسے جیل بھیجا گیا ہے۔ تو اس طرح کی انتقامی کارروائیاں ہو رہی ہیں، اس طرح کے جو ہے وہ ظلم اور بربریت ہو رہی ہیں، کوئی ان سے پوچھنے والا نہیں ہے کہ آپ بھائی اس طرح کی انتقامی کارروائیاں کر رہے ہو نہتے لوگوں کے خلاف، نہتے عوام کے خلاف، آپ کیا یہ دن آپ کے لیے نہیں آئیں گے؟ کیا آپ ہمیشہ امر رہیں گے؟ کیا ہمیشہ آپ جو ہے وہ عوام کے دلوں میں رہیں گے؟ اس طرح دل جو ہے وہ جیتنا انتہائی مشکل ہوتا ہے جب آپ لوگوں کے ساتھ اس طرح کی زیادتیاں کرتے ہیں۔